নমস্কাৰ আজিৰ ক্লাছ আমি প্ৰশ্নাৱলী ডিছকচন কৰিবা যোন ভাৰতীয় জাতীয় আন্দোলনৰে গান্ধীজী আৱিৰ্ভাৱৰ কোৱশ্চন আনচাৰ সেইটো আমি গান্ধীজী জন্ম পাখু প্ৰত্যেক আন্দোলন বিষয়ে আমি ডিছকচন কৰই চাৰিছোঁ তাৰ কোচ্চন আনচাৰ গুড়িক আমি ডিছকচন কৰকে তো দেখোন এক নম্বৰ আপোনাৰ ৰত্যেক প্ৰশ্নৰ উত্তৰ প্ৰায় ষাঠি গোটেই শব্দৰে আপোনাক দাবাই অ'কে তাঠিয়ে গোটেই শব্দ মিন্স আপোনাৰ পাখা পাখি সেই তিনি লাইন কি চাৰি লাইন আপুনি ধৰিকি চল মানে शब्द अनुसार आपेदि चाहिँ ओके त गो गोट सेन्टेन्स जति फर्म गर्ुन्छ त आपि पाखापा सात आठटी शब्द से अनुसार चारिच आराम से धरिक चलाउनु ओके तपाईँ फास्ट क्वेश्चन म डिसकसन क्या नै दक्षिण आफ्रिक भारतीय स्वताङ्ग द्वारा किपरि अत्याचारित हुँदै त गांधीजी दक्षिण तो तेती सि देखि कि नै भारतीय केमि अत्याचारित हुन्छ कहीँ नसि भोट दानर अधिकार नै जनाकीर्ण अवस्थि बसतिर रहेछ राति नापे पदचला रास्तै इङ्ग्रेज म पदचला रातार कर समा पढुला निर्वाचन कर दे पढुला बट भोट दि पाउँ बहुत प्रकार अवस्था हरकत को पडुला ओके समिति आउने चम्पियारन आन्दोलन महात्मा गान्धीको भूमिका सम्पर्क आलोचना से सेमिति जाइस फास्ट मिट गराइले से कहाँको भेट गरि चम्पियारन कन् प्रोब्लेम था के सट आउट कले सक्सेस रहिला कि नै सिसे लेखिनेबो ओके दुई नम्बर क्वश्चिन देख्नु प्रत्येक प्रश्न र उत्तर प्रायः कि शब्दले आपणको दबाक पर्व जमिति छोटो छोटो क्वश्चन थियो त आउने क्वेश्चन जहाँ भी थी जमी मुझे डिस्कसन कर गांधीजी दक्षिण आफ्रिकार क्यों स्थान कोई गांधीजी दक्षिण आफ्रिकार नाटालर कोई नाटाल नाटाल स्थान कोई तो है ये आप गोटे सेन्टेन्स फर्म है गला। ओ कौन कौन से को को हो आपन कणपी जा कोड़े टी शब्द होना भारतीय मुसलमान व्यवसायी दादा অব্দুল্লার কেস লড়া গান্ধীজি ভারত রু দক্ষিণ আফ্রিকা কু যাই তো এমি লেখ লখু আপনার কোটি শব্দ আপনার হয়ে যাব মানে পাখা পাখি আপনার লাইন আপনার কমপ্লিট হয়ে যাবে ওকে তাপরে দেখুন আমি তিন নম্বর একজাক্টলি যা তো খরে আপনার গান্ধীজি দক্ষিণ আফ্রিকার ভারতীয় ইংরেজ মানক অত্যাচার বিধের সচেতন করা কম করে তো সে पत्रिका पत्रिका उद्घाटन गराइले तो नाटाल कङ्ग्रेस सि उद्घाटन गराइ गठन गराइले त आन्दोलन गरेको उसकै थिएस जिसिए गरिफिनेेटली त अच्छा तिन नम्बर डायरेक्टली डाइरेक्टली आस नम्बर गुड तिन नम्बर चारम्बर आमे फुल डिस्कसन गरेको त आपणको रहि अठर सौ चौरानब्बे गान्धीजीद्वारा केही अनुष्ठान गठित हो गया गांधीजी द्वारा कौन अनुष्ठान गठित होता गांधीजी से कौटे थे तो नाटाल्ले तो नाटाल भारतीय कंग्रेस से गठन करते उन्न सौ चौरानबे सरी अठरश चौरानब्बे ओके खेल डिस्कसन कर इंडियान ओपोनियन संवादपत्र किए प्रकाश कर इंडियान ओपनीय संवादपत्र महात्मा गांधी ही प्रकाश करके ग्रेसकसा मोहनदास करमचांद गांधी को किए महात्मार आख्या विश्वकवि रवीन्द्रनाथ ठाकुर महात्मार आख्या कहीं दक्षिण से जो भल कम प्रभाव को से देखिक् आख्या दे कहार निमंत्रण क्रमे गांधीजी चंपियारन जाते राजकुमार शुक्ल निमंत्रण क्रमे गांधीजी चंपियारन कोई बिहार चंपियारन को सी जाते राजकुमार शुक्ल किए थे চেঠিকাৰ বা চম্পিয়াৰন জনে বা সি টে অ'কে তাৰপৰা আমি নেক্সট কু যা নেক্সট দেখন্তু খেড়া আন্দোলন কি মাহ গান্ধীক মুখ্য সহযোগী ঠাই তো কিগিক জগিক হি ছিলে তৰ মুী তাৰপৰা প্লেগ বোনছ ক' প্লেগ বোনছ এক স্বতন্ত্ৰ ভাৰ্তা মিল কে कारखान अहमदाबाद कारा, कारखा काम गरो म एक प्लेग, प्लेग बा एक स्वतंत्र भत्ता बा प्लेग भत्ता बोली मिल्ला ओके देखिबा जालिवाना बाग हत्याकाण्ड केवे सङ्गठित हुन्छ जान हत्याकाण्ड उन् 13 रहितला जस्ट बैसाख मास बैसाख संक्रांति 14 रे त पूर्व रुही हिँड्छ ओके जनरल डायर किए थे जेनेराल डायर किए थे आपको पचार अमृतसर सामरिक मुख्य सीए थे झकोसी प्रकार ने भारतीय मैंने सरकारं पौसाचिक प्रभृति ग्रहण करने पाप किए कह महात्मा गांधी ही जोटा किाब्रे छाड़े तो यही वार्ड महात्मा गांधी ही ओके ओकेवाना बाग हत्याकांड गांधीजी के उपाधि त्याग करें कईजर ই হিন্দ উপাধি কু ত্যাগ কৰিলে এতিচিত বি্ববি ৰবীন্দ্ৰনাথ ঠাকুৰ নাইট পদকু সি ত্যাগ কৰিলে অ'কে ত' নেক্সট আমি চাৰি নম্বৰ কোৱশ্চন কু য আপোনাৰ ৰপচন দিয়া ৰৈছে কৰে আপোনাৰ ৰত্যেক ভাৰতীয় নিজৰ আঙু অংগুপৰণ প্ৰমাণ পত্ৰ বহন কৰিব संक्रान्त दक्षिण आफ्रिका के आइन प्रणयन गरिके चासी म समस्यार अनुध्ना पाइ सतर एप्रिल गांधीजी के पहचिले चासीको प्रोब्लेम के चम्पारन हिँड्छ তো পিছিলে মোতিহাৰ পহঁতে মোতিহাৰ সদৰৰে সেই যাইকি পহঁতে তো সেই যায়কি আপোনাৰ যদি মনে পুথিব পচাৰিলে তুমি কাৰণ সদৰৰ যি অধিকাৰী ঠাইলৈ তাক সেই ক'লে কি তুমি ঠু জলদি পলাই যাব কিন্তু গান্ধীজী জলদি ন আচিকি আন্দোলন আয়হান কৰকে তাৰপৰা গৰে দেখন্তু খেড়া আন্দোলনৰ সফলতাৰে প্ৰভাৱিত প্ৰভাৱিত কি গান্ধীজীকৰ জনে প্ৰধান অনুগামী ঠাই গান্ধীজীক কি प्रधान अनुगामी खेड़ा खेळा आंदोलनरे सर्दार वल्लभभाई पटेल ओके त्यापे घर देख्या राऊलात आईन केृहित होईल राऊलात आईन उन्सश उन्श मार्च अठरे ही गृहित होईल ओके त्यापे जालिवाना वाग केवठा अवस्थित तो डेफिनेटली पंजाब रो अमृतसर ही अवस्थित जेवढा की आपण थार्ड आई आनसर ओके तो एथसहित आम्ही आपण फास्ट चाप्टर फास्ट रो आम्ही